सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। देखिए, जो ये हालिया जो हुआ है, खुसूसन ये जो बोलान का वाक़या था और ये जो जाफ़र एक्सप्रेस का जो वाक़या है, ये बड़ा दर्दनाक और बहुत तशवीशनाक और जितनी इसकी मज़म्मत की जाए वो कम है। देखिए, हमें देखना ये होगा कि इस वक़्त ये जो वाक़या हुआ है, इस वाक़ये के से अगर आप पहले देखें तो खैबर पख्तूनख्वा में हक्कानिया का मसला हो जाता है, हक्कानिया के बाद बनू का मसला हो जाता है, बनू के बाद जाफ़र एक्सप्रेस वाला आपके सामने है वाक़या, इतना बड़ा वाक़या। और कल जंडोला के मकाम पे जो एफआर टांग खैबर पख्तूनख्वा में, वहाँ पे भी गाड़ी आई है, बारूद से भरी हुई गाड़ी थी और उसको टकराने की कोशिश की गई है, जिसमें वहाँ पे कोई जो अभी तक मालूमात है कि 10 लोगों को जो है ना उसमें मारा गया है। वो तो बचत हो गई है कि वो जो वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस ने थी, उन्होंने जो भी वहाँ पे एहलकार थे, उन्होंने बरवक्त कार्रवाई करके, तो वो जो बहुत बड़ी दहशतगर्दी का वाक़या होना था, तो अल्लाह पाक ने रहम किया और उन्होंने फोर्सेस के जो वहाँ पे जवान खड़े थे फ्रंटियर कोर के, उन्होंने उसको नाकाम बना दिया। तो अब अगर आप इस पूरे इसको देखें, हालात को देखें, तो ये खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान तक ये हालात फैले हुए, वो कि ये डिफरेंट, तो इनका वो डिफरेंट है, वो जो करने वाले हैं वो अलग हैं, ये जो करने वाले हैं वो अलग हैं। बट बात ये है कि अगर आप देखें तो दहशतगर्दी हो रही है, दोनों जगह पे हो रही है, खैबर पख्तूनख्वा में हो रही है और वहाँ पे बलूचिस्तान में हो रही है। अब देखिए, इस हवाले से जो सूरत हाल है वो मैं समझता हूँ कि हम तो इस पे बहुत अरसे से ये बातचीत इस पे हम कर रहे हैं, अपनी आवाज़ भी इस पे उठा रहे हैं और बारहा कह रहे हैं कि ये बहुत सीरियस जो चीज़ें हैं वो बहुत सीरियस होने जा रहे हैं और ये आए रोज़ ये सारा कुछ, अभी आप अगर हालिया देखें तो बहुत ज़्यादा तेज़ी इसमें आई है, एक के बाद दिगरे ये सारा कुछ हो रहा है। अब इसके लिए जो भी फैसले करने हैं, रूल ऑफ गेम की जो बात हुई है, अब इस पे तमाम जो स्टेक होल्डर है उनको बैठकर फैसले करने पड़ेंगे। गो के ये सारे जो भी वहाँ पे अगर आप देखें बलूचिस्तान की, मैं आपको बात करूँ, देखिए बलूचिस्तान में इस वक्त वहाँ के जो सूबाई असम्बली है, वहाँ पे अगर आप स्पीचेस देख लें तो कल तो सरफराज बुगटी ने भी, जो वज़ीर आला है, उन्होंने भी तकरीर की थी। लेकिन आप इसको मत भूलें कि ये सारी चीज़ें सिर्फ तकरीरों से, बयानात से बढ़कर ये चैलेंजेस अब बन गए। प्रैक्टिकली जब तक आप इस पे काम नहीं करेंगे और यकसू नहीं होंगे, यक ज़बान नहीं होंगे, तब तक ये मसले मुझे हल होते हुए नजर नहीं आ रहे। फ्रैंकली स्पीकिंग, दहशतगर्दी में अगर आप देख लें तो आपको बलूचिस्तान हमारा सेंसिटिव सूबा है, जैसे खैबर पख्तूनख्वा है, ये वहाँ के जो हालात हैं वो इस तरह के नॉर्मल हालात नहीं है। दूसरी तरफ आप देख लें कि वहाँ पे इंडिया की रॉ की इन्वॉल्वमेंट अब से तो नहीं है बलूचिस्तान में, तो ये कई दहाइयों से वो उनकी इन्वॉल्वमेंट है और वो करते आ रहे हैं। अब वहाँ से अफगानिस्तान से अगर वहाँ पे अफगानिस्तान की ज़मीन को इस्तेमाल करके ये सारी कार्रवाइयाँ तो वहाँ से हो रही है। अब आप दूसरी तरफ फिर ईरान भी है, तो ये जो हमारा जोग्राफियाई जो सूरत हाल है, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा का हो, चाहे यहाँ बलूचिस्तान का हो, तो वहाँ पे ये जो वाक़यात हो रहे हैं, इसमें दूसरी राय नहीं है कि इसमें उन लोगों को फैसिलिटेट भी किया जा रहा है, उनको एबेट भी किया जा रहा है, हर किस्म के उनको वो किया जा रहा है कि जो पाकिस्तान में इंसर्जेंसी और पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैला रहे हैं, और ये आपके सामने है सारी चीज़ें।
دیکھیں ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا یہ جب اس طرح کے مسئلے ہو جاتے ہیں، اگر اس کے اوپر کوئی بھی سوشل میڈیا پہ نیگیٹو چیزیں چل رہی ہوتی تو یہ تو پاکستان کے خلاف چل رہی، اور پھر یہ پکا کا قوانین کس لیے آپ لوگوں نے بنائے؟ اتنی جو چیزیں بنائیں گے اس کا فائدہ پھر کیا ہے؟ میں تو کہتا ہوں کہ ان کے خلاف امپلیمنٹ کرنا چاہیے، قوانین آپ کے پاس موجود ہے۔ یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی ہے کہ جب اس طرح بڑا، جس میں اتنے لوگ شہید ہو رہے ہیں، آئے روز شہادتیں ہو رہی ہے، اور جس میں بچے بھی شہید ہو رہے ہیں، جس میں خواتین بھی شہید ہو رہے ہیں، بنو میں ابھی آپ نے دیکھا وہاں پہ اس طریقے سے جو بلوچستان میں ہوا ہے دوسری جگہوں پہ ہو رہی ہے، تو یہ تو وہاں پہ تمام مکاتب فکر کے لوگوں کو ٹارگٹ، علماء کو نہیں کیا، حقانیہ میں کون تھے؟ سب سے بڑا مدرسہ اگر میں سمجھتا ہوں جس سے بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے جو علماء ہیں جو فارغ التحصیل ہے، اس کو ٹارگٹ کیا گیا۔ تو یعنی اس کا معنی یہ ہوا کہ ہمارے فورسز پہ بھی اٹیک ہو رہے ہیں، ہمارے خواتین پہ بھی ہو رہے ہیں، ہمارے بچوں پہ بھی ہو رہے ہیں، ہمارے علماء پہ بھی ہو رہے ہیں، ہر مکاتب فکر کے اوپر یہ دہشت گردی کا یہ جو لہر ہے وہ آپ سب کے سامنے۔ اب اس میں اگر کوئی اس طرح کی بات کرتا ہے، یا کوئی ٹویٹر اکاؤنٹ کرتا ہے، یا کوئی سوشل میڈیا پہ کرتا ہے، تو اس کو آئیڈینٹیفائی کر کے اس کو سزا دینا، یہ جن کا کام ہے ان کو کرنا چاہیے۔ لیکن ادھر مسئلہ کیا ہے؟ ادھر مسئلہ یہ ہے کہ گفتن شنیدن برخاستن، ہمارے اوپر جب بھی مسئلہ آتا ہے، اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے، آپ ماضی میں دیکھ لیں، 2-3 دن ہماری میڈیا، ہماری سوشل میڈیا، ہمارے لوگ، ہمارے سیاستدان مذمت ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، تو 3 دن کے بعد وہ بات بھول جاتے ہیں اور پھر اس سے سیکھتے نہیں ہیں۔ اس کے بعد پھر جب اگلا ہو جاتا ہے پھر ہم کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اسی کا ماضی میں آپ دیکھ لیں، جب اے پی ایس کا مسئلہ ہوا تھا 2016 میں، تو اے پی ایس کا مسئلہ ہوا تھا، اس کے بعد اس وقت کے پرائم منسٹر، تمام سیاسی لیڈرشپ پشاور گورنر ہاؤس میں بیٹھ کر انہوں نے وہاں پہ فیصلے کیے، 2016 میں کیے، نیشنل ایکشن پلان۔ کیا نیشنل ایکشن پلان پہ عمل درآمد ہوا؟ آج تک صوبائی حکومتوں نے یا فیڈرل حکومت نے کیا جو ان کے ایسے کے بنتے تھے؟ کدھر کیا؟ نہیں ہوا۔ پھر اس طریقے سے آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ کا نیکٹا بنا ہوا تھا، اس نیکٹا کے کیا آؤٹ پٹ آیا آج تک تو مجھے کوئی سمجھ نہیں آئی۔ اگر آپ کے نوٹس میں ہو تو ہمیں آپ بتائیں۔ اور پھر یہ کہ یہ ساری چیزیں، پھر بلوچستان کا آپ دیکھ لیں 70% پاپولیشن جو ہے وہ انڈر 30 ہے، یعنی 70% بلوچستان کی جو آبادی ہے وہ 30% سے نیچے ہے۔ آپ مجھے وہ بتا دیں کہ ہمیں اس کے اوپر کام کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے بابوں کو، آج بلوچستان میں سردار، نواب، وہ دور، وہ زمانے گزر گئے، وہ جو پہلے ہوتے تھے۔ آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں، یہ جتنے بھی سردار ہیں، نواب ہے بلوچستان کے، یہ کوئی وزیر اعلیٰ وہاں کا رہا ہے ماضی میں، کوئی گورنر رہا ہے، اور کوئی کیا یا ادھر فیڈرل میں رہے۔ ابھی آپ کچھ عرصہ پہلے دیکھ لیں، وہاں کے کچھ عرصہ پہلے، یہ تو ابھی کی بات ہے، ظفر اللہ جمالی صاحب مرحوم کو اللہ جنت نصیب کرے، وہ بھی بلوچستان سے تھا، اس ملک کا وزیر اعظم بنا۔ ابھی آپ دیکھ لیں، یہ جو نگران سیٹ اپ تھا، اس میں انوار الحق کاکڑ صاحب وزیر اعظم نہیں بنے۔ کون سا انوار الحق کاکڑ صاحب کا بہت بڑا یہ کوئی وہاں کا سردار تھا، یہ کوئی وہاں کا نواب تھا؟ مین مقصد تو یہ تھا کہ بلوچستان کا جو ہے وہ ایک، یعنی کہ جو کہتے ہیں کہ بلوچستان کی محرومیاں، اور پھر بلوچستان کی محرومیاں دینے میں، جہاں پہ میں یہ بات کرتا ہوں کہ ہماری ماضی کے اسٹیبلشمنٹ کی جو پالیسیاں رہی ہیں، چاہے وہ خیبر پختونخوا کے حوالے سے ہو، چاہے افغانستان کے حوالے سے ہو، چاہے بلوچستان کے حوالے سے ہو، میں اسے ایگری نہیں کرتا ہوں کہ وہ جو پالیسیاں تھی وہ ٹھیک تھی، بٹ لیکن دوسری طرف آپ ان کو بھی تو دیکھیں نا، جو پولیٹیشین تھے، جو وہ لوگ تھے جو وہاں پہ حکومت کرتے، جب تک میں کرسی پہ بیٹھا ہوں تو بلوچستان کے محرومیاں نہیں ہیں، جب مجھے کرسی سے ہٹا دے، میری جگہ پہ کوئی اور آ جائے، پھر بلوچستان کی محرومیاں بھی سر اٹھانا شروع کر جاتے ہیں، سب کچھ ہو جاتا ہے۔ میں اس دن ایک دوست کے پاس گیا، جس رات یہ جو ابھی پرسوں یہ جو واقعہ ہوا، یہ جو ٹرین کا واقعہ ہوا، وہاں پہ میں بلوچستان کے سینیٹرز کو دیکھا، وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے،
जो बलूचिस्तान के सेनेटर है, जो बलूचिस्तान के नुमाइंदगी करते हैं इधर वफाक में, वो तो यहां इस्लामाबाद में बैठकर, बिल्कुल मुझे ऐसे नहीं लगा कि वहां पे ऐसा कोई वाकया भी हुआ है। तो कहने का मकसद यह है कि चाहे उनका सेनेटर हो, चाहे उनका पार्लियामेंटेरियन हो, चाहे उनकी सूबाई असेंबली हो, चाहे उनकी सूबाई गवर्नमेंट वहां पे मौजूद हो, उसमें सबको बैठकर, वहां पे सबकी नुमाइंदगी है, तमाम सियासी जमातों की नुमाइंदगी है, वहां पे बैठकर अपने मसलों को एड्रेस करे, पॉलिटिकल तरीके से उनका हल निकाले। जब हम ये बात करते हैं, ये जो बड़े बड़े जो पार्लियामेंट बना है, जो सेनेट बना है आपका, जिसको अपर क्लास एलीट क्लास कहते हैं, या बहरहाल अपर एलीट क्लास के लिए बना हुआ है, लेकिन वो इसको वैसे तो वो है हाउस ऑफ लॉर्ड्स है, पता नहीं क्या, ऐवान बाला। अब ऐवान बाला भी मौजूद है, जिसकी तमाम सूबों की एक ही किस्म की नुमाइंदगी वहां पे मौजूद है, सबके है, बराबर है, चारों सूबों के बराबर की नुमाइंदगी वो मौजूद है। आपकी कौमी असेंबली मौजूद है, आपकी सूबाई हुकूमतें, सूबाई असेंबलियां मौजूद है। मुझे बताएं कि क्या ये जो मसले मसाइल, जो दहशतगर्दी है, जो दीगर मसाइल है, क्या हम कभी इनसे बाहर निकलेंगे? यानी ये कब से ये मसला शुरू हुआ है? हमारी एक जनरेशन तो हम उसमें से गुजरे, और दूसरी जनरेशन जो आ रही है उसके लिए। सो कहने का मकसद यह है कि जो भी फैसले करने करें, और जिस सजा और जजा का, ये न करें ना कि 2 साल एक पॉलिसी हो, अगले साल फिर पॉलिसी चेंज हो, फिर पॉलिसी चेंज हो। भाई एक पॉलिसी हो, एक ही फैसला हो, और उसके ऊपर फिर स्टैंड लिया जाए, और जब तक उस मसले का हल नहीं निकले, उसका बेख न निकले, उस वक्त तक उस मसले के ऊपर नॉन स्टॉप जाना चाहिए। और जो इस तरह के माहौल के या इस तरह के हालात में एडर एबेटर फैसिलिटेटर बनते हैं, वो वही लोग हैं कि जो फिर मैं उनको पाकिस्तानी समझता ही नहीं हूं, कि अगर वो पाकिस्तान के मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के खिलाफ जबानें खोलते हैं या पाकिस्तान के खिलाफ बात करते हैं। हां, अगर कोई इस बुनियाद पे कोई बात करता है कि वो एक कहीं पे गलती हो रही है, उसकी सही होने के लिए वो आवाज उठानी चाहिए। लेकिन ये नहीं कि आप सही भी करें, आप गलत भी करें, तो भी मेरा जो है ना, जब मुश्किल वक्त आ जाए मैं आपके खिलाफ खड़ा हो जाऊं। तो कहने का मकसद यह है कि यह मसला खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान तक, अगर मैं ये कहूं कि ये कुरम से लेकर वहां बोलान तक, ये मसला आपके और मेरे और सबके सामने, और ये काफी अरसे से चल रहा है। देखिए, ये हमारी बदकिस्मती समझे जो भी, कि हमें इस मुल्क में जब हम रह रहे हैं, इस मुल्क में हम सियासत कर रहे हैं, इस मुल्क ने हमें इज्जत दी है, रिस्पेक्ट दी है, तो हमें चाहिए कि मुल्क के खिलाफ कोई भी हो या कोई भी ऐसा मुल्क मुश्किल में हो, तो हम सबको उधर पाकिस्तान के लिए एक होकर स्टैंड करना चाहिए। इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं, आईन और कानून के दायरे में रहकर। लेकिन दूसरी तरफ आपको यह भी देखना चाहिए कि ये जो कुछ भी हो रहा है, इसके लिए सजा और जजा का एक निजाम होना चाहिए। ये कोई मेरे कहने से, आपके कहने से तो नहीं होता ना, कि मैं कहूं, आप कहो, कोई और कहे। इसके लिए कानून मौजूद है, आपके आईन के अम्ब्रेला में कानून मौजूद है, उसके ऊपर आप अमल दरामद करवाए ना। अब अमल दरामद मैंने और आपने तो नहीं करना, न बंदूक के जोर पे किया जा सकता है। अमल दरामद जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनको देना चाहिए। फिर बात वही आ जाती है। देखिए, आपकी मुल्क की सलामती नंबर 1, आपकी मुल्क की माशी सूरत हाल 2, और दहशतगर्दी का खात्मा, ये 3 मसले इस वक्त आपके सर पे है। इसके लिए जब तक तमाम यकसुई से और आईन और कानून के हदूद में रहकर इसको हम एड्रेस नहीं करेंगे, बैठकर मसलों का हल नहीं निकालेंगे, और जो गलत करें उसका सजा और जजा का निजाम ना हो, फिर उसमें डेफिनेटली हमारा जो निजाम है, हमारा जो जस्टिस का निजाम है, वो जब तक इंप्लीमेंट ना हो,
تو اس وقت تک یہ سارے جو مسائل ہیں اس کے اوپر ہم اس طرح باتیں کرتے رہیں گے. ایک سانحہ ہوگا، اگلے کی انتظار ہوگی، پھر جب سانحہ ہوگا پھر ہم ایکٹیو ہو جائیں گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. لیکن وقت ہے، ابھی بھی وقت ہے کہ چیزوں کو سیریس لیا جائے، اور جو کام فورسز کا ہے وہ فورسز کریں، جو سیاستدان کا ہے وہ سیاستدان کرے، اور جو حکومتوں کا ذمہ داریاں ہیں، جو امپلیمنٹیشن ایز اے ایگزیکٹو انہوں نے کرنے، وہ اس کے اوپر عمل درآمد کریں، بجائے یہ کہ بڑی بڑی گاڑیاں ہو، جھنڈے لگے ہوئے ہو، آگے پیچھے پروٹوکول ہو، پھوپا ہو، اور عملاً جب کوئی بنو میں مسئلہ بنے، یعنی بنو میں جب اس طرح کا واقعہ ہو، بولان میں ہو، یا آج کل جنڈولا میں ہوا ہے، تو وہاں پہ یہ پھوپا والے بھی پہنچنے چاہیے فرنٹ پہ لوگوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے، تاکہ پتہ چلے کہ حکومت اور حکومت کے نمائندے ہمارے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر کڑیں. جب آپ اپنے لوگوں کو میرے بھائی اون نہیں کرو گے، حکومتیں اون نہیں کریں گے، اور یہاں پہ بڑے بڑے کابینہ بنتے جائیں گے، چاہے وہ صوبوں میں ہو چاہے وہ فیڈرل لیول پہ ہو، اور ان کا کام کیا ہے؟ ان کا کام یہ ہے کہ جی دفتر ہو، یا زیادہ سے زیادہ کسی ٹی وی ٹاک شو میں ٹائی لگا کر چلا جائے، وہاں پہ اچھی اچھی باتیں کرے. اگر اس لیے ہے تو پھر تو یہی حال ہوگا نا جو ہے. گراؤنڈ پہ آپ مجھے بتا دے یہ بنو کون گیا فیڈرل حکومت کی طرف سے، مجھے ایک کوئی نام بتا دے. اب یہ جنڈولا والا واقعہ ہوا، یا یہ پوری پٹی میں وہ وزیرستان سے لے کر باجوڑ تک جتنے بھی واقعات ہوئے، مجھے بتا دے فیڈرل لیول پہ کون گیا. صوبائی لیول پہ میں کہتا ہوں چیف منسٹر کو جانا چاہیے. تو وہ جو عہدوں کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، وہ بھی اپنے آپ کو اب یہ چچورے پن سے نکالیں، بڑے بنے، اور بڑے بن کر جتنے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے، اتنے بڑے عہدوں کی ریسپانسبلٹی کو سمجھ کر وہاں پہ جب وہ جائیں گے تو عوام میں ہم اس چیز کو، جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ کا جو نوجوان ہے اوورال 65% اور بلوچستان کا خصوصاً 70% ارتھرٹی ہے، اس کو ہمیں ایڈریس کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ مجھے آپ بتائیں کیا ہو رہا ہے اس کے لیے؟ یہ مستقبل ہے. وہ جو پہلے والے ہیں وہ نوابوں، خانوں، سرداروں سے ہاتھ سے گیم نکل چکی ہے. آپ جتنے بھی 76 سال، 75 سال، 70 سال کے بوڑھوں کو آپ جتنے بھی بڑے بڑے عہدے دے دے، کوئی فرق نہیں پڑے گا. ایڈریس وہی ہوگا جو نوجوانوں کو ایڈریس کرے گا، جو ینگسٹر کو ایڈریس کرے گا. وہ کیا سوچ رہے، ان کے سوچ کے ساتھ ان کے ساتھ مکالمہ ہونا چاہیے، ان کے ساتھ ڈسکشن ہونی چاہیے، ان کے ساتھ یہ باتیں کرنی چاہیے. اگر کوئی اور ان کا ذہن خراب کرے، اسے بہتر نہیں ہے کہ ہم اس کام کو کریں.